बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरा घर मेरी जन्नत ट्रांसमिशन के साथ मैं हूँ हुमैरा राना और मेरा साथ दे रही है मेरी को होस्ट मिशेल बुखारी। नाज़रीन, हम कोरोना के हवाले से अपडेट आपको करते रहते हैं, लेकिन कुछ अचंभे की और कुछ तशवीशनाक बात यह है कि पाकिस्तान में गो के कोरोना केसेस की तादाद बढ़ रही है, लेकिन ऑन द अदर हैंड पाकिस्तान में मुकम्मल अफराद सेहतियाब भी इस हवाले से हो रहे हैं। ट्रीटमेंट उनका जारी है। जो हिफाजती इक्विपमेंट है वो सूबों के पास भी है, अस्पतालों में मौजूद है। और वर्ल्ड वाइड अगर बात करें तो हम देख रहे हैं कि इसकी तादाद जो है वो 37 लाख से तजावुज कर चुकी है। बिल्कुल, और अनफॉर्चुनेटली आपने ये कहा कि वैसे तो पाकिस्तान में अगर हम बाकी दुनिया से कंपेयर करें तो पाकिस्तान में ये रफ्तार इतनी तेज नहीं थी, लेकिन अब अगर हम कुछ दिन पहले से, एक माह पहले से और अब का कंपैरिजन करें तो ये बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है, क्योंकि बड़ी तेजी से केसेस जो हैं वो बढ़ रहे हैं। सिंध में खासतौर पे गुज़श्ता दिनों 24 घंटे के दौरान 1000 से ज्यादा केसेस जो है, नए केसेस वो सामने आए और इनके ऊपर कंट्रोल जो है वो पाया जा सकता है, लेकिन उसके लिए वही शर्त है कि आपको एहतियात करनी है। और अगर आप ये समझ रहे हैं कि खतरा टल गया है तो आपको बार बार हम ये बावर कराने की कोशिश करते हैं कि खतरा पहले से कहीं ज्यादा इस वक्त हमारे सरों पे जो है वो मौजूद है। इस वक्त हमारे जो ऑनरेबल गेस्ट हैं उनका तारुफ कराते हैं। जो हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ताहिर शम्सी साहब, चेयरमैन हैं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लड डिजीजेस के। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, स्काइप के जरिए हमारे साथ हैं। डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए हेल्थ हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेंबर नेशनल असेंबली हैं। डॉक्टर साहिबा आपका भी बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ आबिद हसन साहब हैं, माहिर मुआशियात हैं, फॉर्मर एडवाइजर हैं वर्ल्ड बैंक के। आपका भी बहुत शुक्रिया आबिद हसन साहब। सबसे पहले तो मैं डॉक्टर शम्सी साहब आपकी तरफ आऊंगी। डॉक्टर साहब, बहुत कोशिशें हो रही हैं पूरी दुनिया में, पाकिस्तान समेत, वैक्सीन बनाने की, कोरोना की डिजीज को ट्रीट करने के लिए अद्वियात बनाने की, लेकिन अभी तक कोई कामयाबी जो है वो खातिरखा हासिल नहीं हुई है। एक तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि क्या कोई अंदाजा लगाया जा सकता है, क्या किसी किस्म की कोई उम्मीद ऐसी है कि कब तक, कितने अरसे में कोई वैक्सीन या कोई दवा जो है वो इस मर्ज के इलाज के लिए बन सकती है? इस पे जिस किस्म की अभी तक रिसर्च हुई है और जिस किस्म की अभी तक कोशिशें हो रही हैं उनको सामने रखते हुए डॉक्टर साहब की बात कर सकते जी। डॉक्टर शम्सी साहब तो की बात कर सकते, वैक्सीन कंपनी इदारे वैक्सीन बनाने, देखिए एक वैक्सीन की तैयारी में जी। डॉक्टर साहब आपके ऑडियो में कुछ थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है। मैं प्रोड्यूसर साहब आपसे कोशिश आप करेंगे दोबारा अगर डॉक्टर साहब से? जी अच्छा, चलिए जी डॉक्टर साहब फरमाइएगा। वैक्सीन की तैयारी में 5 से 10 साल का अर्सा लगता है जी। 5 से 10 साल का ये यूजुअल इसका एक टाइम फ्रेम है जिसमें एक वैक्सीन तैयार होती है। बहुत फास्ट ट्रैक में भी अगर बनाने की कोशिश हो तो 2 साल का अर्सा कहीं नहीं गया। तो इससे पहले की तैयारी करने में उसके खतरात बहुत बढ़ जाते हैं, उसकी टॉक्सिसिटी, उसके साइड इफेक्ट्स, उसकी जो ज़िमनी असरात हैं, बुरे असरात हैं, उनको जानते पूछते पे टाइम लग जाता है और उसकी सेफ्टी को जाने बगैर उसकी एफिकेसी के मुतालिक भी सवाल पैदा हो जाते हैं। तो इसमें कह तो रहे आप अखबारात में और मीडिया में सुनने को मिल रहा है कि कोई कह रहा है 6 महीने में आ जाएगी, कोई कह रहा है 8 महीने में आ जाएगी, कोई कह रहा है दिसंबर में आ जाएगी। तो ये मेरे ख्याल है एक अल्लाह करे आ जाए, लेकिन इसमें रियलिस्टिकली एक सेफ वैक्सीन का आना जो कि दुनिया के तमाम 7 अरब लोगों के लिए दस्तयाब हो सके, वो अभी थोड़ा सा उसके अंदर टाइम लगेगा। डॉक्टर थोड़ी सी वजाहत कर दीजिए। एक तो वैक्सीन है और एक होती है किसी भी बीमारी का इलाज करने के लिए, ट्रीटमेंट के लिए अद्वियात। वैक्सीन जो हमारे जहन में जो कॉन्सेप्ट है, प्लीज उसको जरा क्लैरिफाई कीजिएगा इफ आई एम रॉन्ग, कि वैक्सीन जो है वो पहले से एक दवा जो है वो दी जाती है कि ये बीमारी लाहक ना हो, जैसे दीगर बीमारियों की वैक्सीन जो हैं वो अवेलेबल हैं। अगर वैक्सीन को आप जैसे बता रहे हैं कि इतना वक्त लग सकता है, तो क्या कोई दवा भी ऐसी जो है वो बन सकती है जो जल्दी आ जाए और इसका ट्रीटमेंट जो है उसके लिए वो कारगर साबित हो? एक तो इन दोनों का फर्क बता दें लोगों की जरा समझ के लिए। जी, वैक्सीन जो है वो चीज एक ऐसी दवा समझ लीजिए या उसी वायरस का एक ऐसा टुकड़ा उसके स्ट्रक्चर का कि इंसान के जिस्म में जब मुंतकिल किया जाता है तो वो इन्फेक्शन तो नहीं करता कोरोना वायरस की तरह, लेकिन इंसान के जिस्म में क़ुव्वत मुदाफ़ियत का निज़ाम उसके खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़ियत पैदा कर लेता है, इम्यूनोग्लोबुलिन बना लेता है, ताकि अगर दोबारा
पूरा वायरस जिस्म में आ जाए तो कुव्वत मुदाफ़ियत का निज़ाम उसको फौरी तौर पे पहचान के 24 से 48 घंटे में उसको कंट्रोल कर ले। ये एक वैक्सीन का काम होता है। दवा है वो एक केमिकल स्ट्रक्चर सिंथेटिक कंपाउंड हो सकता है, वो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी हो सकती है, टारगेटेड थेरेपी हो सकती है। उसमें ये होता है कि उस कोरोना वायरस को बेअसर कर दे, उसको इनएक्टिवेट कर दे या उसको टुकड़े टुकड़े कर दे। तो एक जो दवा अभी इबोला वायरस के लिए जो 2014 में बनाई गई थी, दिसंबर 2019 में उसको इबोला के खिलाफ उसको अप्रूवल FDA अप्रूवल मिला, तो वो जल्दी में कोरोना के लिए भी देखी गई। तो उसके अंदर जो एक चीज नजर आई वो ये कि जो कोरोना वायरस के मरीज हैं उनकी रिकवरी 4 दिन पहले कर देती है। बस वायरस को कुछ नहीं बिगाड़ती वायरस का, लेकिन उसके अंदर सिवाय इसके बहुत ही लिमिटेड उसका बेहतरी देखी गई। अभी तक की पहली दवा है। इसके अलावा जो दवाएं हैं उनके बनने का अमल भी ऐसा ही उतना ही टाइम लगता है जितना कि वैक्सीन में लगता है। अच्छा डॉक्टर नशीन अहमद, चूंकि आप भी हमारे साथ हैं, कोरोना वायरस से मुतालिक जितने भी मामलात हैं, आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तान की जो सेहत की देखभाल के निज़ाम है उस पर तो गालिब नहीं आ रही? गो कि हुकूमत खातिर खैर इक़दाम भी कर रही है कंट्रोल करने के लिए, लेकिन हमारी आबादी ज़्यादा है और हमारी सेहत का जो निज़ाम है उस तरह से प्रॉपर नहीं है या फुली इक्विप्ड नहीं है जितना हम चाहते हैं। आप समझती कि ऐसा है? जी बिल्कुल। देखें, इस वक्त तो ये एक ऐसी पेंडेमिक है जिसके आगे बड़े बड़े डेवलप्ड नेशंस जो हैं वो इस वक्त जो है वो बेबस हुए हैं, जिनके बहुत स्ट्रॉन्ग हेल्थ केयर सिस्टम्स हैं। हम देख रहे हैं कि जिनको हम दुनिया में एक आइडियल सिस्टम समझते थे, इस वक्त वो भी कोलैप्स कर गए हैं इस पेंडेमिक के नीचे। तो ऐसे में पाकिस्तान का तो इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि हमारे हेल्थ सिस्टम्स इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे। हमारे पास ना उस तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर्स मौजूद थे और ना ही हमारे पास जो हेल्थ केयर की जो एक फोर्स होती है जिसके अंदर डॉक्टर्स, नर्सेज, पैरामेडिक्स वगैरह जो होते हैं उनकी भी शॉर्टेज पहले से थी। नर्सेज की भी सिवियर शॉर्टेज है हमारी, और उसी तरह से बाकी भी जो हेल्थ केयर का स्टाफ है वो जो एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक पॉपुलेशन के हिसाब से होना चाहिए वो पाकिस्तान में नहीं था। मगर मैं फिर भी समझती हूँ कि इस वक्त हमारी पूरी कौम समेत हमारे पैरामेडिक्स के और हमारे तमाम सूबे और तमाम जो हमारी हेल्थ मिनिस्ट्रीज हैं वो इस वक्त अपने तमाम वसाइल बुरे का ला कर पूरे एफर्ट्स के साथ जो इस पेंडेमिक के साथ जो है वो मुकाबला कर रहे हैं। और इसीलिए हम देख रहे हैं कि निस्बतन बाकी दुनिया के जो ममालिक, इवन जो डेवलप्ड नेशंस हैं, उनके मुकाबले में पाकिस्तान के अंदर भी जो रिस्पॉन्स है वो इतना बुरा नहीं है। तो बिल्कुल इस वीक हेल्थ सिस्टम्स के साथ तो मैं समझती हूँ हम बहुत अच्छी फाइट जो है वो कर रहे हैं, मगर जाहिर है इसके अंदर मजीद बेहतरियों की गुंजाइश है। और इसके लिए हुकूमत का इस वक्त जो अप्रोच है वो भी यही है कि हम डेली बेसिस के ऊपर जैसे रिस्क असेसमेंट का जो मॉड्यूल है कि जैसे जैसे ये डिजीज जो है ये अपने डायनेमिक्स चेंज कर रही है, जैसे जैसे फिगर्स जो हैं वो चेंज हो रहे हैं और जिन एरियाज को ये अटैक कर रही है जिस तरह वो डिफाइन हो रहे हैं उसके मुताबिक जो है वो पॉलिसीज जो हैं वो डिफाइन हो रही हैं। क्योंकि जाहिर है एक ऐसी इमरजेंसी थी जो अचानक से एक ये पेंडेमिक फैला, तो जाहिर है इसकी कोई पहले से उस तरह से तैयारी तो की नहीं गई थी। डॉक्टर साहब, आपने जो अभी ये बात की है कि हमारे यहाँ डॉक्टर्स कम है, नर्सेज कम है और उनको बढ़ाने की जरूरत है, ये मैं आपके पास दोबारा आऊंगी कि हंगामी तौर पे अब इस इमरजेंसी में हम इस सूरत हाल को कैसे बेहतर कर सकते हैं। आबिद हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद साहब, अभी जाहिर है इमरान खान साहब ने पाकिस्तान की इकॉनमी और जो सूरत हाल अबतर होती जा रही थी इस पेंडेमिक की वजह से, लॉकडाउन की वजह से, उसको बेहतर करने के लिए, रिवाइव करने के लिए, और जो कमजोर तबका है उसको जाहिर उसका रोजगार खत्म हो रहा था तो उसकी बेहतरी के लिए जो है लॉकडाउन को ईज आउट किया है, इसको खत्म किया। ऑलमोस्ट आज से जो है ये खत्म हो जाएगा। तो आप समझते हैं कि ये काफी है या कुछ मजीद इकदाम जो हैं इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए, आपको लगता है कि अभी मजीद इकदाम उठाने की भी जरूरत है? आबिद साहब देखें, गवर्नमेंट ने डेफिनेटली एक बैलेंस अप्रोच लिया है, बट ये टाइम विल टेल कि ये जो गैम्पल किया है ईज डाउन या लॉकडाउन को ईज करने का जी आया लीड टू मतलब एक्सपोनेंशियल ग्रोथ ऑफ डिजीज एंड डेथ, ये तो अभी टाइम ही बताएगा ना। नोबडी कैन, अभी डॉक्टर साहब दोनों बैठे हुए हैं, हमें तो अगले 1 घंटे का नहीं पता कि अगले। अच्छा डॉक्टर साहब, क्योंकि आप फॉर्मर एडवाइजर टू द वर्ल्ड बैंक रहे हैं, IMF ये कहता है कि जो कोरोना वायरस का इकोनॉमिक इम्पैक्ट है
وہ بہت زیادہ سویئر ہو جائے گا, مے بی اے گریٹ ریسیشن. لیکن کچھ ماہرین یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اٹ ول ناٹ اونلی اے گریٹ ریسیشن بلکہ یہ ایک آئس ایج کی طرف بھی چلا جائے گا. کچھ ایسے امکانات بھی ہیں کیا؟ دیکھیں اگین یہ ساری اسپیکولیشن ہے. جو چیز 100 سال میں ایک دفعہ ہو اس کا کوئی نہیں کچھ کہہ سکتا نا. نو بڈی لیونگ آن دس پلانٹ نوز کہ اس کا کیا امپیکٹ ہوگا. دے کین گو بیک 100 years and say کہ اچھا اسپینش فلو کے ساتھ کیا ہوا تھا, مطلب گریٹ ڈپریشن میں کیا ہوا تھا. جو ایک فرق ہے 100 سال میں اور اب میں کہ کوآرڈینیٹڈ اپروچ گلوبلی ہو رہی ہے. پیپل آر وائزر. ایوری کنٹری, وہ جو 180 ملک ہیں, they are throwing as much resources as possible at this problem. وہ نہیں اب اس وقت سوچتے کہ جی ہمارا پبلک ڈیٹ بڑھ جائے گا, ہمارا فسکل ڈیفیسٹ مطلب بہت بڑھ جائے گا. سو اس کانٹیکسٹ میں میرے خیال میں پاکستان کا رسپانس تھوڑا میوٹیڈ ہے. ابھی صاحب جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر نے ہمیشہ سے ایک بیانیہ رکھا ہے کہ لاک ڈاؤن بھی کیا, پھر اس میں نرمی بھی کی, مرحلہ وار اس کو کھولا بھی آج سے, اور دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ معیشت کو ہم نے چلا کے رکھنا ہے. لیکن اپنے پورے اس دورانی میں انہوں نے یہ بھی سر کہا کہ انٹرنیشنل ایجنسیز جو ہیں, جو ترقی پذیر ممالک ہیں, قرضوں کی معافی کی تو انہوں نے بالکل بات نہیں کی, لیکن یہ کہا کہ اس کی شرائط آسان کر دیں, اس کو تھوڑی دیر کے لیے ہولڈ کر لیں تاکہ وہ پیسہ جو ہے وہ پبلک کی ویلفیئر کے کام آ سکے. کیونکہ قرضہ دینے والے جو ممالک ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس پر ورک آؤٹ کر رہے ہیں, کوئی ہوم ورک ہو رہا ہے؟ دیکھیں ایک تو بڑی امپورٹنٹ بات یہ سمجھنی ہے کہ ہمارا جو اندرونی قرضہ ہے دیٹ از 70% آف آور ڈیٹ. بیرونی قرضہ ہے تو بہت کم ہے. آپ جو آپ نے اندر مطلب ڈومیسٹک ڈیٹ از دی ایشو. 80% آف ڈیٹ سروس اس ملک میں از ڈومیسٹک ڈیٹ. صرف 15-20% فورن ڈیٹ کی ڈیٹ سروس ہے. اگر ریلیف لینا ہے تو جن لوگوں نے ہمارے ڈومیسٹک بانڈ ہیں ان سے کہیں کہ جی ہمیں ریلیف دیں. تو ٹھیک ہے کوئی دے دے, باقی بات یہ ہے کہ آپ سب سہارن افریقہ نہیں ہے. یہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے. ہم ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں. ایک نیوکلیئر اسٹیٹ کس طرح جا کے بھیک مانگے گی کہ جی ہم ویسے تو وی آر اے مڈل انکم کنٹری. لوگ اگر ریسٹ آف دی ورلڈ اگر ڈیٹ رائٹ آف کریں گے یا ڈیٹ سروس کو ڈیلے کریں گے, وہ افریقہ کا کریں گے. پاکستان کو کیوں وہ ترجیح دیں گے؟ کہیں گے کہ جی آپ تو ایک مڈل انکم کنٹری ہیں, آپ تو ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں, آپ اپنے وسائل اس پہ کریں. سو آئی تھنک ایک ہمارے ڈی این اے میں آ گیا کہ فار ایوری پرابلم وی ہیو ٹو لک آؤٹ سائڈ. اس وقت جو بھی اب گورنمنٹ نے لیا, آئی تھنک ایوری بڈی نیڈس ٹو سپورٹ اٹ. یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ اور بہت ہی زبردست پوائنٹ ریز کیا ہے عابد صاحب. میں دوبارہ آپ کی طرف آؤں گی کہ آپ نے جو یہ پوائنٹ ریز کیا, کیا اس کے اوپر کوئی اقدامات حکومت سوچ بھی رہی ہے کرنے کے لیے, کیونکہ نظر بظاہر تو کچھ نہیں آ رہا. ڈاکٹر شمسی صاحب, ہم ظاہر ہے بات کر رہے تھے کہ جو کرو ہے وہ مسلسل اوپر کی طرف جا رہا ہے. حالانکہ شروع میں ہم نے دیکھا کہ کمپیریٹیولی باہر کی دنیا سے بڑا سلو جو ہے یہ کرونا جو ہے وہ بڑھ رہا تھا یا متاثر کر رہا تھا لوگوں کو. اب جو اس وقت الارمنگ سچویشن ہے, آپ کو کیا لگتا ہے؟ کچھ لوگ یہ کہتے رہے کہ گرمی آئے گی, موسم چینج ہوگا تو شاید یہ وائرس جو ہے یہ خود مر جائے گا, ختم ہو جائے گا, لیکن اب تو موسم جو ہے وہ بڑا تبدیل ہو گیا, اس کے باوجود کیسز بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں. تو یہ کیا ابھی لگتا ہے کہ یہ مزید بڑھے گا؟ کوئی اندازہ لگایا جا سکتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ جی دیکھیے, پوری دنیا میں ایک ہی طرح سے بہیو کیا ہے, چاہے وہ برف والے ملک ہوں, سردی والے ملک ہوں یا گرمی والے. اور یہ تیسرے مہینے میں جا کے اس کی پیک شروع ہو جاتی ہے, پہنچ جاتا ہے پیک کے اوپر. تو اب آپ یہ دیکھ لیجیے کہ ہر 3 دن کے بعد یہ ڈبل ہو جائے گا. ڈبل ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں ہم ہماری آنکھوں کے سامنے. تو آج کے دن 2000 سے زیادہ کیسز جو ہے وہ رپورٹ ہو چکے ہیں, اور اب یہ 2000 کے چلتے چلتے 4 دن کے بعد یہ 3000 پہ پہنچیں گے, اس کے بعد 4000 میں پہنچیں گے. تو اگلے 1 مہینے میں اگر یہ 2000 روز پہ بھی پہنچے تو 60,000 مریض ایڈ ہو جائیں گے. یہ تو بڑی خوفناک فگر آپ بتا رہے ہیں, 60,000 پیشنٹس سے بہت زیادہ ہے. اچھا, آپ نے حکومت سے ایک مطالبہ کیا ہے کہ کرونا وائرس کے جو PCR ٹیسٹ ہوتے ہیں اس کا لوڈ کم کرنے کے لیے جو اینٹی باڈیز ٹیسٹ ہیں وہ کیے جانے چاہیے. پہلے یہ جاننا چاہیے اس کی سگنیفیکینس کیا ہے, اور کیا یہ جو ٹیسٹ ہے اینٹی باڈیز کا ٹیسٹ, کیا یہ ان لوگوں کی نشاندہی بھی کر سکے گا جن کے اندر جو کورونا سے متاثر ہوئے ہوں, جن کے اندر کورونا کی علامات ہوں؟ ڈاکٹر صاحب, پچھلے سوال کا جواب بھی آپ کمپلیٹ کر لیجئے, اس کے بعد پھر آپ اس سوال کا بھی جواب میں چاہوں گی. یہ جو تعداد ہے یہ ایکسپونینشیل اب بڑھنی ہے. یہ جو ہے ہر 4 دن کے بعد یہ ڈبل ہونا ہے, اور یہ 1 مہینے یعنی آج سے تقریباً ٹورڈ دی اینڈ آف دا منتھ اور فرسٹ ویک آف جون میں یہ پیک پہ پہنچ جائے گا جہاں تک اس کو پہنچنا ہے. اس کے بعد اگلے 2 ہفتے یہ پلیٹیو فیس میں آ جائے گا, یعنی روزانہ ایک جیسے نمبر آتے رہیں.
اس کے بعد جون کے آخر تک اس کی تعداد میں کمی ہمیں دیکھنے کو ملے گی. دس از اے پیٹرن جو کہ پوری دنیا میں اس نے فالو کیا ہے. تو ہمیں اس میں حیران ہونے کی ضرورت نہیں, یہاں پہ بھی وہی کر رہا ہے جو دوسرے ملکوں میں کر کے آیا ہے یہاں پہ. اب آ جائیے, اس کا ٹیسٹنگ کی فیسلٹی آپ کے پاس لمیٹڈ ہے, ابھی بھی لمیٹڈ ہے. آپ مشکل سے ساتھ, بہت زیادہ اگر کسی دن کر دیتے ہیں تو 8,000 9,000 ٹیسٹ کر لیتے ہیں یہ, اور آپ کے پاس کیپیسٹی کم ہے, انفراسٹرکچر نہیں ہے اتنے سے زیادہ ٹیسٹ کرنے کا. تو جو میری تجویز یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں, لاسٹ 24 آورز میں ایک پوری فیملی کے ہم نے ٹیسٹ کیے, اینٹی باڈی ٹیسٹ, یہ جاننے کے لیے کہ ان میں سے کون اپنا پلازما ڈونیٹ کر سکتا ہے پیسو امیونائزیشن کے لیے. اس فیملی کی ہسٹری یہ ہے, 10 افراد کی فیملی تھی وہ, 4 افراد کو اس میں سے کورونا ہوا, 1 کا انتقال ہو گیا, 3 ریکور ہو گئے. باقی جو فیملی کانٹیکٹس تھے ان کا PCR کا ٹیسٹ کر کے دیکھا گیا, سب کے سب نیگیٹو تھے. اچھا. اس کے 1 مہینے کے بعد کل انہوں نے کہا کہ ہم میں سے دیکھ لو شاید کسی میں اینٹی باڈی اور ڈیولپ ہو گئی ہو. تو 9 افراد کو جب ہم نے ٹیسٹ کیا جو کہ پہلے PCR نیگیٹو تھے, ان میں سے 3 افراد میں اینٹی باڈی پازیٹو نکل آئی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک بہت بڑی تعداد کانٹیکٹس کی, فرنٹ لائن ورکرز کی ایسی ہے جو انجانے میں وائرس ان کے جسم میں پہنچ چکا تھا, ان کے امیون سسٹم نے کسی قسم کی علامت پیدا نہیں ہونے دی اور وہ اینٹی باڈی بنا لی اور ان کو معلوم بھی نہ. کیا ان کو, جن کو ہم سمپٹومیٹک کیریئرز کہتے ہیں, کیا آپ ان کی طرف اشارہ کریں؟ بالکل سر. اس کی میں وضاحت چاہوں گی ڈاکٹر صاحب, ایک بار پھر میں آپ کی طرف آ کے اس کی, کیونکہ لوگوں کے لیے بڑا ضروری ہے یہ جاننا کہ وہ سمپٹومیٹک کیریئر بھی ہو سکتے ہیں. اگر ان کو یہ لگتا ہے کہ ان میں سمپٹمز نہیں ہیں, وہ بیمار نہیں ہوئے, لیکن پھر بھی وہ کیریئر ثابت ہو سکتے ہیں. اس کی میں وضاحت آپ سے چاہوں گی, لیکن اس سے پہلے ڈاکٹر نوشین صاحبہ, یہ جس طرح کی الارمنگ سچویشن اور جس طرح کی باتیں ڈاکٹر صاحب کر رہے ہیں, ڈاکٹر شمسی صاحب کر رہے ہیں, بڑی خوفناک چیزیں ہیں. اور اس کے باوجود ظاہر ہے اب حکومت کو تو دونوں چیزوں کو دیکھنا تھا, کورونا سے بھی نبرد آزما ہونا ہے اور اکانومی کو بھی دیکھنا تھا. تو ظاہر ہے کہ اس کے حوالے سے اقدامات جو ہے وہ ایک درمیانہ راستہ جو ہے وہ اختیار کیا گیا. لیکن آپ سمجھتی ہیں کہ ہماری قوم جو ہے اس کو جس طرح کی انسٹرکشنز دی جا رہی ہیں یا جس طرح کی SOPs بتائی جا رہی ہیں, اس کے اوپر یہ اب ایک دن میں کچھ تھوڑا سا اندازہ یا آنے والے کچھ دنوں میں تو ہو ہی جائے گا, تو کیا ممکن ہے کہ دوبارہ سے ڈیسیجن کو چینج کیا جائے, ریوائز کیا جائے, اس پہ دوبارہ سے غور کیا جائے اور پھر کسی ہم سافٹ یا اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف دوبارہ بڑھیں؟ ہاں دیکھیں جی, جس طرح میں نے آپ سے کہا تھا کہ اس وقت گورنمنٹ کی پالیسی تو یہی ہے کہ ہم لوگ ڈے ٹو ڈے جو ہے وہ سچویشن کو اسیس کیا جاتا ہے, اور پھر آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی ملتی ہے اور پھر ان سارے جو ڈیٹا انالیسز ہوتا ہے, جو پچھلے کچھ دنوں میں فگرز جو ہیں اکٹھے ہوتے ہیں اور اس کے بیسس پہ ڈیسیجن ہوتی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر ایکسپرٹس یہ ریکمینڈ کریں گے کہ اس کی ضرورت ہے تو اس کے اوپر ضرور غور کیا جائے گا. مگر اس وقت بالکل میں ڈاکٹر شمسی صاحب کی بات کے ساتھ ایگری کروں گی کہ چونکہ پاکستان میں یہ وائرس جو ہے یہ تقریباً امریکہ اور دوسرے یورپین کنٹریز کے مقابلے میں کوئی 30-40 دن دیر سے آیا تھا. اسی لیے ہمیں یہ دیر سے جو رائز نظر آ رہا ہے کہ اب جو یہ ایکسپونینشیل گروتھ شروع ہوئی ہے یہ بالکل اسی پیٹرن کے اوپر ہے, چونکہ پاکستان میں تقریباً کوئی 40 ڈیز کا ڈیلے ہوا تھا وائرس کو آنے میں. تو اب ہم بھی انہی دنوں اسی لیول کے اس پہ پہنچ گئے ہیں جہاں پر اب وہ دن جو ہیں وہ پورے ہو رہے ہیں, یہ 3rd منتھ جو ہے یہ شروع ہو گیا ہے. تو اس کے لیے اب دیکھیں کہ وہ حالانکہ ڈیولپ کنٹریز تھی مگر وہاں پر بھی وہ اس کی ایکسپونینشیل گروتھ کو جو ہے وہ نہیں روک سکے, کیونکہ یہ بڑی ہائیلی کنٹیجیس وائرس ہے, بڑی آسانی سے یہ ہیومن ٹو ہیومن ٹرانسمیشن ہے. تو اس کے لیے اس وقت ہماری عوام جو ہے, میں سمجھ رہی ہوں کہ جس طرح سے گورنمنٹ نے SOPs جاری کیے تھے اور جس قسم کا لاک ڈاؤن, جس سٹیج پہ جس طرح کا بھی لاک ڈاؤن جو ہے اس کی ایڈوائزریز دی گئی تھی, اس پہ اس طریقے سے عمل درآمد نہیں ہوا, لوگوں نے اس کو سیریسلی نہیں لیا. اور جن دنوں میں ایک زیادہ اسٹرانگ قسم کا لاک ڈاؤن تھا ان دنوں میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ گھروں میں نہیں بیٹھے, ہمیں منڈیوں میں, بازاروں میں, سڑکوں کے اوپر جو ہے بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ گیدرنگز میں ہمیں نظر آئے. اور اسی طرح سے جو اجتماعات تھے, جو ہمارے تبلیغی اجتماعات تھے یا ہمارے دوسرے جہاں پر لوگ تھے, تو اس کے اوپر حکومت کی ہدایات پہ عمل درآمد نہ کرنے کی وجہ سے بھی جو ہے یہ وائرس جو ہے اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ تیزی آئی ہے. مگر بہرحال یہ اس کا پیٹرن ہے اور بڑے بڑے ڈیولپ کنٹریز بھی جو ہیں وہ اس کو نہیں روک سکے.
تو اسی لیے حکومت کے پاس اب اس کے علاوہ اور کوئی چوائس نہیں تھی کہ یہ تو وائرس تو لاک ڈاؤن کے باوجود جو ہے یہ بڑھ رہا تھا، تو پھر معیشت تو چلانی تھی، کیونکہ پھر جو اس کے دوسرے ایفیکٹس ہمارے پاس آ رہے تھے، اور جو ڈیلی ویجز اور جو غربت سے نیچے رہنے والے لوگ جس قسم کی سفرنگس میں جا رہے تھے، چھوٹے دکاندار، اور جس طرح سے ان کی تکلیفیں جو ہیں وہ دن بدن بڑھتی جا رہی تھی، تو حکومت کو پھر یہ فیصلہ لینا پڑا کہ ہم لوگوں کو اس میں نرمی لانی پڑے گی تاکہ معیشت کا جو ہے وہ پہیہ چل سکے۔ مگر اس میں یہ ضرور کہوں گی کہ ابھی بھی ان تمام چیزوں کے لیے حکومت نے بڑے اسٹرکٹ قسم کے SOPs جو ہیں وہ جاری کیے ہیں، اگر عوام اس کے اوپر عمل کرے تو پھر بھی جو ہے وہ صورتحال اچھا، لیکن مگر اس کے لیے عوام کی کوآپریشن چاہیے۔ آپ یہ بات کریے کہ حکومت نے ڈیفینیٹلی بہت سارے میجرز ایسے لیے ہیں اور یقیناً معیشت کے پہیے کو بھی رواں دواں رکھنا ہے، لیکن دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کورٹ نے کچھ عدم اعتماد کا اظہار بھی کیا ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں مل کر کوئی ایسی اسٹریٹجی بنائیں جس کی وجہ سے کورونا سے نمٹا جا سکے، اس کا پھیلاؤ کم کیا جا سکے۔ تواتر سے اجلاس ہوتے ہیں NCC کے، NCOC کے، تمام چیف منسٹرز بھی اس کے اندر آ کے بیٹھتے ہیں، وہاں سے ٹھیک ٹھاک ماحول میں بات ہوتی ہے، لیکن بعد میں جا کے سب کا اپنا ایک الگ پوائنٹ آف ویو ہو جاتا ہے۔ تو قومی اسمبلی کا اجلاس جو منڈے کو ہونے جا رہا ہے، 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کورونا وائرس کے حوالے سے، کیا کنسنسس ہو پائے گا، کوئی قانون سازی ہو پائے گی؟ دیکھیں جی، بالکل ہونی تو چاہیے، کیونکہ یہ ایک نیشنل کاز ہے اور اس کے اندر اب تمام پارٹیز مل کر بیٹھیں گی، سب کے موقف جو ہیں وہ سنے جائیں گے۔ مگر میں اس سے پہلے بھی آپ کو بتا دوں کہ گزشتہ 1-1.5 مہینے سے ہماری نیشنل اسمبلی میں ایک پارلیمنٹری کمیٹی جو ہے وہ واضح وجود میں آ چکی تھی اسپیکر صاحب کی زیر صدارت، اور اس کے بھی ریگولر اجلاس ہوتے تھے، اس میں تمام پارلیمانی پارٹیز کی جو تھی وہ لیڈرشپ اس میں موجود تھی، اور وہاں پر بھی یہ ساری چیزیں انڈر ڈسکشن تھی، اور وہاں جو بھی تجاویز دی جاتی تھی وہ NCOC کو جو ہے وہ فارورڈ کی جاتی تھی۔ تو اب یہ زیادہ بڑا پلیٹ فارم ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ایک بہت بہترین موقع ہے کہ حکومت اور اپوزیشن مل کر بیٹھے، اور جو تجاویز بھی وہاں پر آئیں گی اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے حکومت جو ہے وہ پوری طرح سے کوآپریٹ کرے گی، کیونکہ یہ ہمارا نیشنل کاز ہے اور یہ ہم سب کے لیے ایک نیشنل ایمرجنسی ہے، اور سب کے سب اس کے لیے رسپانسبل ہیں۔ اچھا عابد صاحب، جب پہلے آپ سے بات ہو رہی تھی تو ہم انٹرنل قرضوں کی اور انٹرنلی ہم کیسے اکانومی کو بہتر کر سکتے ہیں، ایک تو اس کے حوالے سے بات کر رہے تھے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس پر حکومت جو ہے کوئی غور و خوض کر بھی رہی ہے، اس کے اوپر کسی قسم کے اقدامات اٹھائے بھی گئے ہیں؟ ایک تو یہ، اور دوسرے یہ کہ تقریباً 12 ملین کے قریب لوگ جو ہیں پاکستان میں، اگر میں غلط ہوں تو پلیز مجھے کریکٹ کیجیے گا، کہ جو بے روزگار ہو گئے ہیں، اور 18 ملین تک تعداد جو ہے وہ جا سکتی ہے، اور اس کے علاوہ وہ بھی لوگ ہیں جو UAE میں یا دیگر ممالک میں کام کر رہے تھے اور وہ جاب لیس ہوئے ہیں، جو واپس آ رہے ہیں پاکستان۔ تو یہ ان امپلائمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ پاکستان میں بھی ہے، بھارت میں تو میرے خیال میں 120 ملین جو ہے اس کے قریب لوگ بے روزگار ہوئے۔ تو یہ اس سے نمٹنے کے لیے کس طرح سے حکومت جو ہے وہ کیسے اس سے نبردآزما ہوگی؟ اس کے لیے ابھی سے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو اقدامات اٹھانے چاہیے اس کے اوپر کوئی غور ہو رہا ہے، اس کے اوپر کوئی پلاننگ ہو رہی ہے؟ عابد صاحب دیکھیں، ڈیفینیٹلی لگ تو رہا ہے کہ کوئی سوچ ہے اس میں۔ جو میری پرسنل ویو ہے، میرا خیال کافی اکانومسٹ شیئر کرتے ہیں کہ دیکھیں، سب سے پہلے جو ایک اسٹیٹ کا رسپانسبلٹی ہے، رسپانسبلٹی ٹو دی پور، جو پرائم منسٹر کہتے رہتے ہیں، کمزور اس میں ہمیں کوئی جھجک نہیں ہونی چاہیے کہ ہم 12 ملین چھوڑیں، 30 ملین لوگوں کو پیسے دیں۔ اٹ ڈزنٹ میٹر، اگر ہمیں ڈائمیر بادشاہ 2 سال کے لیے روکنا پڑے تو ہمیں روکنا چاہیے۔ دی پوائنٹ از کہ جب تک آپ کی اکانومی نہیں موو کرے گی، یہ 20-30-40 ملین لوگ جو ہیں یہ انڈر امپلائڈ ہیں، ان کے پاس کھانے کو نہیں ہوگا، تو اس وقت اسٹیٹ کو جتنا بھی خرچ کرنا پڑے وہ کرنا چاہیے، نمبر 1۔ دوسرا یہ ہے، اور ان کو نہیں، مطلب کوئی اس وقت دنیا یہ نہیں سوچ رہی کہ جی ہم کم خرچ کریں کیونکہ ہم بڑے غریب ہیں، ایسی کہیں سوچ نہیں ہے۔ اول تو ہم غریب نہیں ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ جب اب فیصلہ کر لیا ہے کہ جی لاک ڈاؤن ایز کرنا ہے، دین گورنمنٹ ہیز ٹو تھنک تھرو کہ جی وہ کون سے 6 مطلب میسیجز ہیں جس میں سے ٹرانسمیشن جو ہے اب آپ کنٹرول کریں۔ دیکھیں، یہ بھی میں نہیں مانتا کہ جی اب آپ دیکھتے ہیں نا بازاروں میں ہزاروں لوگ ہیں، بھائی آپ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، آپ کوشش تو کریں نا اس کو بلاک کرنے کی، کوشش تو کریں کہ منڈیوں میں 2 سپاہی بٹھائیں کہ نہیں جی یہ آپ ماسک پہنے، آپ 2 کر کے نہ کریں، وہ تو کوشش کہیں نہیں نظر آ رہی نا۔ سو پوائنٹ از کہ جب آپ کی ایمبیگوٹی ہو کہ جی یہ لاک ڈاؤن ٹھیک نہیں ہے، نہ ہونا چاہیے، اسی طرح پبلک ریئیکٹ کر رہی ہے۔ آئی تھنک میجر سٹیز میں دے ہیو ٹو گو دی ایکسٹرا مائل، جو میجر ہیں ہمارے شاپنگ ایریاز ہیں، دکانیں ہیں، منڈیاں ہیں،
وہاں پوری ایڈمنسٹریشن کی فوکس ہو کہ کسی طرح سوشل ڈسٹینسنگ ہو، نمبر 1، اور نمبر 2 یہ ہے کہ ماسک پہنے. اب میں یہ تو ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں، آئی ڈونٹ نو کہ ویدر ماسک از دی سنگل موسٹ امپورٹنٹ، بٹ اگر ماسک پہنے ہو سکتا ہے کہ ٹرانسمیشن کم ہو. دیکھیں جب آپ لوگوں کو میسج دیتے ہیں، 6 میسج دیتے ہیں، کوئی ایک میسج نہیں وہ سننے میں آتا. یو ہیو ٹو فوکس آن 1 اور 2 میسیجز. ابھی آپ کبھی سنیں نا، ہر روز تو 6 یا 8 میسج، ہاتھ بھی دھوئیں، کھانسی بھی نہ کریں، ماسک بھی پہن لیں، دور بھی رہیں، وہ سارے میسیجز کنفیوز ہو کے وہ ایک بھی نہیں سنتے. So all I'm saying is کہ اس وقت جو موسٹ امپورٹنٹ ہے، جب انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ جی یوز کرنا ہے، تو لیٹس فگر آؤٹ کہ کس طرح بٹوین ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ود دی پولیس، بٹوین لا انفورسمنٹ ملٹری، وی انفورس دیز میسیجز. اگر نہیں آپ انفورس کریں گے تو ٹھیک ہے، پھر جیسے مطلب اٹ کوڈ بی اے نائٹ میئر ان 2 months. خدا خیر کرے سر. ہاں، احتیاطی تدابیر اختیار کرنا زیادہ ضروری ہے. گھر میں رہیں گے تو محفوظ رہیں گے. ویری ویری امپورٹنٹ. وہ انفورس ہوگا، maybe your economy can then start to pick up کیونکہ آپ نے اکنامک ایکٹیویٹی الاؤ کی. اگر آپ انفورسمنٹ نہیں کریں گے تو یہ اکانومی پھر 1 مہینے میں آ کے رک جائے گی. لیکن عابد صاحب آپ نے جو یہ بات کی ہے کہ حکومت کو خرچ کرنا چاہیے، جب پیسے نہیں ہوں گے حکومتی خزانے میں تو کہاں سے اور کب تک خرچ کریں گے؟ تو جو ان امپلائمنٹ والی چیز ہے وہ کب تک، مطلب اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان سب لوگوں کو گھروں میں بٹھا کے آپ کھلاتے رہیں تو یہ پاسبل تو نہیں ہے عابد صاحب. دیکھیں جب آپ، میں کہنا نہیں چاہتا اٹ لکس پولیٹیکل، آئی مین وین یو اسپینڈ بلینز آف روپیز آن شوگر اینڈ پیپل اینڈ آئی پی پی کے جو اونرز ہیں، تو آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ جی پیسے نہیں ہیں. آئی ڈونٹ بائی دیٹ. بات یہ ہے اف یو ریئلی بلیو، جیسے پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ جی یہ ہمیں پرو پور ہے، تو دین اسپینڈ منی آن دی پور. ایسی کوئی بات نہیں ہے. کیا ہوگا، یہ تو امریکہ میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بھی جو ہیں وہ بھی اب تنگ آ گئے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں کھلا سکتے لوگوں کو گھروں پہ بٹھا کے. تو یہ تو پاکستان ہے عابد صاحب. میں کہہ رہا ہوں کہ جی آپ اسپینڈ کریں پور پہ جتنا مرضی ہے. ابھی تو انہوں نے 80 بلین ہی دیا نا، 800 بلین 2 ٹریلین اگر لگتے ہیں تو دیں. ٹھیک ہے، گورنمنٹ ڈیفینیٹلی اس کے اوپر ورک آؤٹ بھی کر رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں احساس کفالت پروگرام ہے یا آنے وطن ہے، بہت سے ایسے پروگرام حکومت لانچ کر چکی ہے اور اس کے اوپر عمل بھی ہو رہا ہے. ہم آتے ہیں ڈاکٹر شمسی کی جانب. وہ سمپٹومیٹک کیریئر والی بات ضرور کیجیے گا. تو وہ جو سوال کیا تھا وہ تو اپنی جگہ. آپ یہ جاننا چاہتے ہیں ایسے مریض جو کورونا سے ریکور کر چکے ہیں، ان میں کوئی ہارٹ پیشنٹ بھی ہو سکتا ہے، کوئی ڈائبٹک بھی ہو سکتا ہے، یا کوئی اور عارضہ بھی اس کو لاحق ہو سکتا ہے، تو کیا ان کی باڈی سے بھی پلازما ایکسٹریکٹ کیا جا سکتا ہے؟ کیا وہ سیف ہوگا؟ دیکھیے، پلازما نکالنے کے لیے کچھ شرائط ہیں. اس جو دینے والا ہے وہ ایک تو یہ کہ کورونا سے ریکور ہو چکا ہو، IgG اینٹی باڈی بحالی ہو، صحت مند ہو، ادروائز 18 سال سے 60 سال کی عمر کے درمیان ہو، اس کو کوئی ایسی بیماری نہ ہو جو کہ پلازما دینے سے اس کو نقصان پہنچے، یا وہ کسی ایسی بیماری میں مبتلا نہ ہو کہ جو وہ بیماری اگر کسی دوسرے شخص میں اس کا پلازما دیا جائے تو اس میں وہ بیماری لگ جائے. تو یہ ساری چیزوں کو چیک کر کے اس کے بعد پلازما کلیکٹ کیا جاتا ہے. اور اس وقت ہمیں شدید ضرورت ہے ایسے ڈونرز کی جو کورونا سے ریکور ہو چکے ہوں پوری طرح، اور وہ آگے آئیں اور اپنا پلازما ڈونیٹ کریں، اور ڈونیٹ کر کے وہ پاکستان جو مریض صحت یاب ہو جاتے ہیں ڈاکٹر صاحب، وہ کتنے عرصے تک اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ پلازما ڈونیٹ کر سکیں؟ ایک ان کے ٹائم لمیٹیشن تو ہوگی. جی ہاں، دیکھیے 2 قسم کے لوگ ہیں. ایک وہ 80% لوگ ہیں کہ جن میں نزلہ، کھانسی، بخار یا ہلکی سی گلے کی خرابی کے علاوہ کوئی اور بیماری ہوئی نہیں ہو، کورونا کے کوئی اور برے اثرات نہیں آئے. یہ وہ لوگ ہیں کہ جو کورونا وائرس کا ٹیسٹ ان میں 14 دن کے بعد نیگیٹو ہو جاتا ہے، اور نیگیٹو ہونے کے 2 ہفتے کے بعد، یعنی پہلی دفعہ جب ان کو پہلی مرتبہ پازیٹو آیا تھا اس کے ایگزیکٹلی 1 مہینے کے بعد وہ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ وہ اپنا پلازما ڈونیٹ کرتے ہیں. اور وہ ڈونیٹ جب کرتے ہیں تو ڈونیٹ کرنے کے بعد وہ زیادہ شدید بیمار جو کورونا وائرس کے مریض جو ICU میں داخل ہوتے ہیں ان کو ان کا پلازما لگا کے اور ان کو ریکور کروانے کی کوشش کی جاتی ہے. اور الحمدللہ یہاں پر بھی اس کے اثرات جو ہیں تقریباً آج 9واں دن ہے اس کلینکل ٹرائل کو شروع ہوئے ہوئے. دنیا بھر میں بہت سارے ممالک میں یہ پلازما کے ذریعے ان کا علاج ہو رہا ہے، اور اس سے کافی حوصلہ افزا نتائج دنیا بھر میں رپورٹ ہونے شروع ہوئے. تو یہ چیز ہے کہ میں آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ اپیل کروں گا سارے پاکستانیوں سے، ان لوگوں سے جو کورونا وائرس سے ریکور ہو گئے ہیں، پلیز کم فارورڈ، آئیے اور اپنا پلازما ڈونیٹ کیجیے. اور ڈونیٹ کرنے کے لیے آپ کو اپنے ہی شہر میں پلازما کی ڈونیشن کی فیسلٹیز ڈیولپ ہو چکی ہیں بڑے بڑے شہروں میں، وہاں پر آ کے پلازما ڈونیٹ کیجیے.
ताकि लोगों की जानें बचाने की जो कोशिशें हो रही हैं उसमें आपका भी हिस्सा पड़। ठीक ठीक। अच्छा, जो सिम्टोमेटिक कैरियर की हम बात कर रहे थे डॉक्टर साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है लोगों को अवेयर करना कि अगर उनमें सिम्टम्स नहीं है, क्योंकि लोग ये समझते हैं कि हमें सिम्टम्स भी नहीं है, हम बीमार भी नहीं हुए, तो हम तो फिर इसको मुंतकिल नहीं कर सकते, लेकिन वो भी कैरियर है। जरा इसकी थोड़ी सी वजाहत करें ताकि एक आम आदमी को इस बात की समझ आ सके। जी जनाब, ये जो आइसोलेशन और सोशल डिस्टेंसिंग की बात की जा रही है वो इसी वजह से कि अगर आपको सिम्टम्स नहीं भी है तो हम में से हर शख्स अगर उसके अंदर कोरोना वायरस है तो जरूरी नहीं है कि शदीद किस्म का बीमार हो। 80% में तो कोई बीमारी नहीं होती, लेकिन इस हालत में भी वो इस वायरस को दूसरों में, मुआशरे में फैलाने का सबब बन सकता है। इसी वजह से आइसोलेशन और ये जो लॉकडाउन वाली जो स्ट्रेटेजी थी गवर्नमेंट की वो अमल कराने की कोशिश की गई। अच्छा, जो लोग जो अब मैं बात करने जा रहा हूँ कि जो टेस्टिंग की कि आईजीजी एंटीबॉडी का जो टेस्ट है वो हम अगर कॉन्टैक्ट्स में एक घर में अगर एक शख्स को कोरोना हो चुका है, रिकवर हो गया है वो आदमी, तो उसके घर के जो मुतासरा बाकी के अफराद जो है उनके अंदर आईजीजी एंटीबॉडी हो सकता है कि अनजाने में वायरस मुंतकिल होने की वजह से डेवलप हो गई। अच्छा। अगर वो एंटीबॉडी डेवलप हो गई है तो वो आदमी निस्बतन उसका कुव्वत मुदाफ़अत का निज़ाम कोरोना वायरस के खिलाफ एक्टिव हो चुका है। अब वो आदमी बहुत आराम से मईशत का पहिया चलाने के लिए गवर्नमेंट की मदद करेगा। दूसरे वो लोग हैं जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, उसमें हॉस्पिटल वर्कर्स भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं, उसमें हमारे फौजी भी हैं, उसमें वो तमाम एसेंशियल सर्विसेज हैं जो गवर्नमेंट ने इमरजेंसी सर्विसेज के तहत सबको पाबंद कर दिया है कि हर आदमी ड्यूटी पे, उनकी छुट्टियां नहीं है, उनका वो लॉकडाउन के बावजूद काम पे आते हैं। हम भी शामिल हैं उसमें डॉक्टर कि उनसे कोई आईजीजी पॉजिटिव है या नहीं है। अगर वो है तो वो सुकून में होगा कि हाँ अब मुझे कोरोना वायरस के मुब्तला होने का खतरा कम। ठीक, सही कह रहे हैं आप। हम बढ़ते हैं आबिद साहब की तरफ। आबिद साहब, ओपेक की बात करते हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में पूरी दुनिया में काफी हद तक कमी भी हो चुकी है। अब चूंकि पूरी दुनिया में लॉकडाउन नरम करने की बात हो रही है, किए भी गए हैं, पाकिस्तान ने भी किए हैं, तो आप क्या समझते हैं कि जब लॉकडाउन नरम होगा, खत्म हो जाएगा, तो जो डिमांड है पेट्रोलियम मसनूआत की, पेट्रोलियम की, वो मजीद बढ़ भी जाएगी? तो क्या फिल फॉर इसकी जो कीमत है वो ऊपर ले जाई जाएगी, राइज करेगी, या अभी कुछ अर्से तक इसको कन्फाइंड रखेंगे जो अभी एट द मोमेंट चल रही है? देखें, मतलब जो ऑयल के एक्सपर्ट्स हैं जो ये ग्लोबल ट्रेड को फॉलो करते हैं वो ये कह रहे हैं कि डिमांड इंक्रीज होगी तब भी प्राइस मतलब कम ही रहेगी, इसलिए कि पूरी दुनिया में ऑयल जितने स्टोरेजेस हैं फुल हैं ऑयल के। दैट्स व्हाई अमेरिका में 2-4 हफ्ते पहले एक जगह -$1 ऑयल बिक रहा था क्योंकि स्टोरेज नहीं थी और लोग उसको फेंक रहे थे कि जी हम स्टोर कहाँ करें। सो मोस्ट जो एनर्जी जो ट्रेडर्स हैं वो एक्सपेक्ट करें कि अगले 4-6 महीने प्राइस जो है मतलब हो सकता है थोड़ी बढ़े बट ड्रामेटिकली नहीं बढ़ेगी। उसका हमें तो बहुत फायदा है पाकिस्तान को क्योंकि हम ऑयल इम्पोर्टिंग है, बट डाउन साइड ये है कि हमारे जो वर्कर्स हैं, हमारे $20 बिलियन मतलब 60% गल्फ स्टेट से आती हैं, वो डेफिनेटली बहुत रिड्यूस हो सकती हैं क्योंकि अगर वहीं नौकरियां चली गई हैं तो फिर हमारे रेमिटेंस में बहुत फर्क पड़ेगा। ठीक है, ठीक। हमारे ऑनरेबल गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। हमें यहाँ पे एक ब्रेक पे जाना है और अपनी गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी रखेंगे। स्टे ट्यून्ड। अपने 30 दिन से बंद Zong 4G सिम वापस लगाएं और घर बैठे पाएं 2000 MB डेटा महाना, 100 Zong मिनट्स और SMS रोजाना बिना किसी रिचार्ज के। ऑफर एक्टिवेट करने के लिए डायल *2244# नाउ। Zong 4G। आए सब मिलकर अपनी ज़कात शौकत खानम अस्पताल को देकर इनके प्यारों का इलाज करवाएं और मासूम बच्चों का बचपन उन्हें वापस लौटाएं, क्योंकि बचपन तो माँ की जिंदगी से है। डोनेट ऑनलाइन या घर बैठे ज़कात व प्यार देने के लिए अभी कॉल करें। इस रमजान पाकिस्तान के नंबर 1 डेटा नेटवर्क Zong 4G की फेसबुक ऑफर से करें अनलिमिटेड सोशलाइजिंग घर बैठे। सिर्फ ₹100 के लोड पर पाएं 6 GB फेसबुक डेटा महाना। अभी *250# मिलाएं। Zong 4G एक नया ख्वाब।
यकीन रखो, कोरोना की आमद से किसी की जान लेना या बचाना हुजूम में जाने या ना जाने का सवाल है। हर मुसलमान पर फर्ज है अपनी और औरों की जान की हिफाजत करना। रमजान के दौरान वबा को फैलने से रोकने के लिए नमाज और तरावी घर पर अदा करें। अगर मस्जिद जाना भी हो एहतियात करें, लोगों से फासला रखें। यही कोरोना को रोकने का तरीका है। वेलकम बैक नाज़रीन, मेरा घर मेरी जन्नत ट्रांसमिशन में आपको दोबारा से वेलकम करते हैं। डॉक्टर नौशीन हामिद और आबिद हसन साहब और डॉक्टर ताहिर शमसी हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात करते हैं, हम आते हैं डॉक्टर नौशीन हामिद की जानिब। डॉक्टर नौशीन हामिद, आप दोनों साहिबान की साथ गुफ्तगू भी मुलाजा कर रही हैं, चूँकि आप MNA भी हैं और पार्लियामानी सेक्रेटरी भी हैं। आप से हम ये जानना चाहते हैं, चूँकि इंसानी जानों के साथ साथ मईशत को हमने आगे लेकर चलना है, बहुत बड़ा चैलेंज है जिसमें हमें बैलेंस भी रखना है। स्मार्ट लॉकडाउन से हमारे मरहलावार लॉकडाउन ख़त्म करने के हवाले से आप क्या समझती हैं कि इस तरह से आज के रोज़ से लॉकडाउन में मरहलावार नरमियाँ ख़त्म करने के हवाले से वो तमाम हदफ हासिल कर लेंगे जो प्राइम मिनिस्टर फोर्सी कर रहे हैं? जी देखें, डेफिनेटली जो आपने देखा है कि इसके अंदर फिलहाल अभी छोटे दुकानदारों की लिए जो है वो सहूलत दी गई है और छोटे बिजनेसेस को जो है उसमें ज़्यादा प्रेफरेंस दी गई है। अभी बड़े शॉपिंग मॉल्स और बड़ी मार्केट्स जो हैं वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। इसमें बेसिकली इस पूरे लॉकडाउन को जो नरमी करने का जो मेन इसका मकसद था वो इन्हीं लोगों को फैसिलिटेट करना है जो कि हमारे लोअर तबके से ताल्लुक रखते हैं। तो मैं समझती हूँ इससे डेफिनेटली जो है वो फर्क तो पड़ेगा, क्योंकि लोगों की जो रोजगार है वो बहुत बुरी तरह से मुतासिर हो गया था और आम जो सफेद पोश घर थे वो भी जो है वो अब गुर्बत की लकीर की तरफ तेजी से जा रहे थे। तो ये बड़ा टारगेटेड इसमें देखे गए हैं। फिर इसमें जो इंडस्ट्रीज खोली गई हैं वो लो रिस्क इंडस्ट्रीज हैं जहाँ पे ट्रांसमिशन के चांसेस जो हैं वो निस्बतन जो हैं वो कम होते हैं। तो इससे डेफिनेटली मईशत में तो बहुत बेहतरी आएगी, मगर इसकी ट्रांसमिशन जो है वो मैं फिर दोबारा यही कहूँगी कि वो उसी सूरत में कंट्रोल हो सकेगी अगर अवाम जो है वो हुकूमत के बताए हुए SOPs के ऊपर स्ट्रिक्टली अमल दरामद करे। मैं समझती हूँ कि बात हो रही थी तो आपने बात सुनी होगी ब्रेक से पहले, इसमें हेल्प करेगी हमें। डॉक्टर साहिबा, हमने भी ये नोटिस किया है, हमारे मेहमानों ने भी, कि जो गवर्नमेंट को चीजें इन्फोर्स करानी चाहिए या मेक श्योर करानी चाहिए, जैसे आप लोगों को कुछ पुलिस एहलकार जो है वो मौजूद हों जो सोशल डिस्टेंसिंग के हवाले से भी बताएं, बार बार बावर कराएं। तो ऐसा अभी तक, क्योंकि प्राइवेट लेवल पे तो मैंने देखा है डिफरेंट दुकानों के अंदर भी या जो बड़ी जो स्टोर्स हैं वहाँ पे भी या जो ये मेडिकल स्टोर्स हैं वहाँ पे भी उनकी तरफ से तो कोशिश हो रही है, लेकिन वहाँ पे हुकूमत का कोई अमल दखल नहीं है। आप नहीं समझते कि इस पे ज्यादा जोर देने की जरूरत है? जी बिल्कुल, डेफिनेटली ये जो इसके लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और इसीलिए मैं समझती हूँ जैसे बाकी बाहर के ममालिक में भी इन कामों के लिए वॉलंटियर फोर्स की ज़रूरत पेश आई और वहाँ पर भी वॉलंटियर फोर्सेस जो हैं वो सामने आई। तो इसीलिए इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए जो कोरोना फोर्स थी उसको तश्कील दिया गया और आज मैं समझती हूँ कि वो बहुत तेज़ी से जो है उनकी ट्रेनिंग वगैरह मुकम्मल करके उनको फील्ड में उतारा जा रहा है। उन लोगों ने उनकी बहुत सारी ड्यूटीज हैं, उनमें ये भी है ये अवेयरनेस क्रिएट करना, लोगों को SOP पे अमल दरामद कराना, कहीं पे कोई राशन का इशू हो वो उसको एड्रेस करना, महंगाई के इशू को एड्रेस करना। इसके अलावा कुछ लोगों की जो है मसाजिद में ड्यूटी है उनको SOPs को अमल पर अमल दरामद करना पड़ेगा अवाम को, चूंकि अगर अवाम ताउन नहीं करेंगे तो हुकूमत तनहा कुछ नहीं कर सकती। आबिद साहब की तरफ आते हैं। आबिद साहब, दुनिया भर में करोड़ों लोग जो है वो बेरोजगार हो चुके हैं, मुल्क की इकॉनमी जो है वह हर मुल्क की ऑलमोस्ट इकॉनमी स्क्रैच पर आ चुके हैं। मुख्तसर हम आपसे जवाब चाहेंगे, इकॉनमी को रीस्टोर होने में कितना वक्त अभी लगेगा? देखिए, अगले 2-3 साल तो बहुत मुश्किल रहेंगे। ये अगर कोई समझता है कि जी सडनली ये ऑन ऑफ बटन है तो हम ऑन करेंगे, अगले 6 महीने 8 महीने तो इकॉनमी कॉन्ट्रैक्ट करेगी और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करेगी और वो भी डिपेंडिंग के रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में इकोनॉमी किस तरह ग्रो कर रही है। तो आई थिंक वी नीड टू बी प्रिपेयर्ड। दूसरा प्लीज सॉरी है, मैं डॉक्टर साहब नौशीन का आई रियली रिस्पेक्ट। बात ये है कि पूरी दुनिया में जो एनफोर्समेंट ऑफ लॉकडाउन है वो लॉ एनफोर्समेंट कर रही है। अगर आप किसी को कहें कि जी वन वे पे ना चलो, मैं आपको अपील करता हूँ, जब तक कि वहाँ पुलिस नहीं खड़ी होगी कोई नहीं मानेगा। 100% जब आपने मतलब ये स्ट्रेटेजी अडॉप्ट कर ली है कि जी ईज करना है, देन पूरी लॉ एनफोर्समेंट जो है आप इस पे लगाएं
कि पब्लिक चाहे माने या ना माने वो जो सोशल डिस्टेंसिंग है, मास्क है, पब्लिक दैट हैज टू बी इन्फोर्स। ये टाइगर फोर्स के बस की बात नहीं है, दिस इज अ लॉ एनफोर्समेंट इशू। तो जब तक आप नहीं करेंगे यू आर टेकिंग अ ह्यूज रिस्क। जोर जबरदस्ती करानी पड़ेगी। वक्त बहुत कम है डॉक्टर शम्सी साहब, सिर्फ आखिर में मैं आपसे चाहूंगी, क्योंकि शायद लोग हमारी बात उस तरह से शायद उनकी समझ में ना आए, आपकी बात ज्यादा बेहतर तरीके से समझते हैं, जरा आप बताइएगा कि लोगों को 2-3 ऐसी चीजें, इंपॉर्टेंट चीजें मुख्तसरन बताइए क्या करनी चाहिए फौरी तौर पे। सोशल डिस्टेंसिंग जी, आप अपने जो भी गवर्नमेंट के SOPs हैं, प्लीज 3-4 चीजें उसमें बहुत अच्छे से उस पर अमल कीजिए। हमने अभी तक गवर्नमेंट की बात पे अमल नहीं किया। जब फुल्ली लॉकडाउन था हम उस वक्त नहीं समझ रहे थे ग्रेविटी ऑफ सिचुएशन को। अब लॉकडाउन खत्म करके या कम करने के बाद तो अब हमारी जिम्मेदारी, हुकूमत ने ये जिम्मेदारी हमारे ऊपर डाल दी है। हमें एक जिम्मेदार शहरी बन के और इसको कंट्रोल करने के लिए जो हमसे हो सकता है वो हमें करना है। ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर ताहिर शम्सी साहब, आबिद हसन साहब और डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा। आप हमारे समय में गुफ्तगू रही। इसके साथ ही ट्रांसमिशन का वक्त हुआ चाहता है 10 बजे के बाद ये सिलसिला दोबारा शुरू होगा। स्टे ट्यून्ड।